लाहौर में दिल दहला देने वाला सानिया कहना में ट्यूशन सेंटर की छत गिर गई। मलबे तले दबकर 7 तालिबात समेत 14 बच्चे दम तोड़ गए। खातून टीचर और 4 तालिबात जख्मी हो गए। जाम बहक बच्चों की उम्रें 5 से 16 साल के दरमियान थी। तर्जुमान रेस्क्यू पंजाब का कहना है घर की छत टी आयरन गार्डर और ट्रायल्स पर मुश्तमिल थी। छत पर तामीराती काम चल रहा था। सानिया कहना पर एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर की रिपोर्ट तैयार। रिपोर्ट के मुताबिक हादसे का शिकार ट्यूशन सेंटर घर में कायम था। ट्यूशन सेंटर किसी भी सरकारी इदारे के साथ रजिस्टर्ड नहीं था। खातून रिश्तेदारों के बच्चों को ट्यूशन पढ़ाती थी। डीआईजी ऑपरेशंस फैसल कामरान का कहना है पुलिस अफसोसनाक वाक़े की तफ्तीश कर रही है। तफ्तीश के लिए 5 अफराद को हिरासत में ले लिया गया है। छत गिरने से जाम बहक 7 बच्चों की नमाज जनाजा अदा। अली, दुआ, इर्तजा और रिमशा मनो मट्टी तले जा सोए। दुआ वालिदैन की इकलौती बेटी थी। वरसा की आहोबका इलाके की फजा सोगवार, हर आंख अश्कबार। जाम बहक 7 बच्चों की नमाज जनाजा कुछ देर बाद अदा की जाएगी। 3:30 बजे इतला मिली है, एमरजेंसी कॉल आई है कि वो अकेडमी वालों की छत गिर गई है। हम उधर गए और क़यामत जैसा समा देखा और उसमें से मेरी अपनी 3 बेटियां थी और मेरे भतीजे के 2 बेटियां और 2 बेटियां थी जिनमें से 2 बेटियां और 1 बेटा डेथ हो गया और 4 बच्चे जख्मी हैं। कहने में कई खानदानों पर क़यामत टूट पड़ी। एक ही खानदान के 3 बच्चे हादसे में लुक़मा चल बन गए। बहन भाइयों में 8 साला उरूज, 7 साला ईमान और 5 साला अब्दुल्ला शामिल। वरसा के कहने हैं हमारी फैमिली के 7 बच्चे ट्यूशन पढ़ने जाते थे। हादसे में हमारे 3 बच्चे जाम बहक और 4 जख्मी हो गए। हादसे में महफूज रह जाने वाली बच्ची ने कहा कुछ मजदूर छत पर काम कर रहे थे। जब छत गिरी तो अपना होमवर्क कर रही थी। मेरे ऊपर मशीन गिर गई जिसकी वजह से बच गई। वो ऊपर वो मिस्त्री लगे थे तो वो डेरी ऊपर लेकर गए। उसके अंदर मिट्टी डालने लगे तो वो छत नीचे गिर गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ट्यूशन सेंटर की छत गिरने से कीमती जानों के नुकसान पर इजहार अफसोस। हादसे में बच्चों के जाम बहक होने पर गहरे दुख और रंज का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म का जाम बहक होने वालों की बुलंदी दर्जात की दुआ और वर्षा से इजहार ताज़ियत। पीपी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का सानिया कहना पर लवाहिकीन से इजहार अफसोस। कहा कमसिन बच्चों के वालिदैन के सोग में शरीक हूँ। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर का भी वाक़े पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का वाक़े का नोटिस, रिपोर्ट तलब कर ली। जख्मियों को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात फराहम करने के अहकामात। वज़ीर आला पंजाब की जिम्मेदारियों के तयन की हिदायत। मरियम नवाज की जाम बहक मासूम बच्चों के अहले खाना से दिली ताज़ियत। कहा बतौर माँ वालिदैन की तकलीफ का अंदाज़ा कर सकती हूँ। तकलीफ का इजहार करने के लिए अल्फाज नहीं मिल रहे। सानिया के जिम्मेदार किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं, कानून के शिकंजे में लाएंगे। गफलत या कोताही के मुर्तकब अफराद को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की दुनिया न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा कि एक घर के अंदर ट्यूशन सेंटर बना हुआ था। बच्चे खस्ताहाल छत के नीचे पढ़ रहे थे। हर तरह की जिम्मेदारी लेने को तैयार हूँ। घर में कायम ट्यूशन सेंटर में हुकूमत का अमल दखल कम होता है। पाकिस्तान के फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम की मौसर जवाबी कार्रवाई। अफगान तालिबान रजीम के भेजे गए 4 ड्रोन तबाह कर दिए। ISPR के मुताबिक अफगान तालिबान रजीम ने 30 जून को पाकिस्तान के हदूद में ड्रोन भेजे। सिक्योरिटी फोर्सेज ने 4 आने वाले ड्रोन्स को कामयाबी से निशाना बनाया। अफगान तालिबान के हथकंडे अफगान अवाम को गुमराह करने के लिए हैं। पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज मुल्की दिफा के लिए मुकम्मल तैयार और चौकस हैं। इश्ताल अंगेजी का सिलसिला जारी रखा गया तो मौसर जवाब दिया जाएगा। अफगान तालिबान को पुरअमन बकाए बाहमी के उसूलों पर अमल करना चाहिए। सरहद पार किसी भी जारियत का फैसला कुन और भरपूर जवाब दिया जाएगा। मुसल्लह अफवाज वतन के हर एक इंच के दिफा की भरपूर सलाहियत रखती है। अफगान तालिबान दहशतगर्द गिरोहों की सरपरस्ती और मुआवनत कर रहे हैं। अफगान तालिबान रजीम दहशतगर्दों की सरपरस्ती तर्क करे। शराइत पूरी होने तक मुज़ाकरात नहीं करेंगे। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकर कालिबाफ ने वाज़ेह कर दिया। कहते हैं जारी मुलाकातों का मकसद अमल दरामद को यकीनी बनाना है। जंग के खात्मे की निगरानी के लिए मुश्तरका कमेटी पर इत्तफाक हुआ था। बगैर लागत गुजरने की इजाज़त सिर्फ 60 दिन के लिए है। आबना हुर्मुज़ में अपने हुकूक पर समझौता नहीं करेंगे। आबना हुर्मुज़ पर खुद मुख्तारी ईरान और ओमान की है। बहरी आमदोरफ्त ईरान के इंतजामात के तहत होगी जो ईरान मुकर्रर करेगा। नाकाबंदी के खात्मे के बाद ईरान 40 मिलियन बैरल तेल बरामद कर चुका।
امریکی ناکہ بندی کے دوران 1 بیرل تیل بھی برآمد نہیں کیا، پہلے کے مقابلے میں تیل 20% مہنگا بیچ رہے ہیں۔ قطری وزیراعظم کی اسٹیو وٹکوف اور جیرڈ کشنر سے ملاقات، امریکہ اور ایران کے درمیان جاری مذاکرات میں تازہ پیش رفت پر تبادلہ خیال۔ قطری وزارت خارجہ کے مطابق قطری وزیراعظم کی ثالثی کی کوششیں جاری رکھنے کی توثیق، قطر مفاہمتی یادداشت سے جنم لینے والے مذاکرات کے تمام مراحل کی حمایت کرتا رہے گا۔ ایران سے تکنیکی مذاکرات پہلے ہونے والے مذاکرات کی بنیاد پر ہیں۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کہتے ہیں ایران کے آئندہ اقدامات پر اب بھی غیر یقینی صورتحال موجود ہے، کوئی بھی یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ ایران کیا فیصلہ کرے گا۔ امریکہ کے پاس 2 آپشنز ہیں، طویل المدتی معاہدہ یا موجودہ کامیابیوں کو مستحکم کرنا۔ صدر ٹرمپ نے MOU کے ذریعے تیل کی فراہمی بحال کرنے کی ہدایت دی۔ آبنۂ ہرمز سے تیل کی ترسیل دوبارہ جنگ سے قبل کی سطح پر پہنچ چکی ہے۔ ایران کے نائب وزیر خارجہ آج دوحہ میں قطری حکام سے مذاکرات کریں گے۔ ایرانی وزارت خارجہ کی تصدیق، ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کی پریس کانفرنس کہتے ہیں دوحہ میں امریکی نمائندوں سے ملاقات کا کوئی منصوبہ نہیں۔ امریکہ کے ساتھ عارضی سمجھوتے پر عمل درآمد سے متعلق قطری ثالثوں سے بات ہوگی۔ قطر میں منجمد اثاثوں کی بحالی پر بھی بات ہوگی۔ قطری ثالثوں کے ساتھ دوحہ میں آج بات چیت کا امکان ہے۔ امریکہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ لبنان سمیت تمام محاذوں پر جنگ کے خاتمے کے لیے اپنے وعدے پورے کرے۔ دوسرا فریق وعدے پورے کرے گا تو ہم بھی مفاہمتی یادداشت پر عمل کریں گے۔ آبنائے ہرمز میں بارودی سرنگوں کی صفائی کے لیے بیرونی مدد کی ضرورت نہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ نے ایرانی بحری جہاز پر امریکی حملے کو بزدلی قرار دے دیا۔ عباس عراقچی نے کہا جو کچھ ہوا وہ بلا شبہ جنگی جرم ہے جو تاریخ میں درج کیا جائے گا۔ بحری جہاز کو کسی پیشگی وارننگ کے بغیر نشانہ بنایا گیا۔ کسی غیر مسلح ہدف کو میدان جنگ سے دور جا کر نشانہ بنانا بہادری نہیں بلکہ بزدلی کی علامت ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ کا قانونی شعبہ بحریہ کے ساتھ مل کر شواہد جمع کرے گا۔ معاملے پر ضروری کارروائی کی جائے گی۔ پاکستان اور افغانستان مسلح تصادم کا خاتمہ کریں، دونوں ممالک متنازع امور کو سیاسی اور سفارتی ذرائع سے حل کریں۔ روسی وزارت خارجہ کی اپیل، کہا سرحدی علاقے میں ہونے والے حالیہ واقعات افسوسناک ہیں۔ India's unilateral decision to place the treaty in abeyance has no basis in the treaty itself or in the international law. We reject India's unilateral and illegal announcement. The Indus Waters Treaty remains valid, binding, and fully operative. No party can unilaterally suspend or terminate its obligations under a treaty that contains no such provision. Pakistan has observed a pattern of actions that raises serious concern, including abrupt variations in the flows of Chenab and Jhelum rivers. پاکستان اپنے آبی حقوق کے تحفظ کے عزم پر قائم۔ پاکستان اپنے جائز آبی وسائل پر کسی قسم کا غیر قانونی قبضہ ہرگز قبول نہیں کرے گا۔ بھارت جنگ کے بیج بونے سے گریز کرے اور جنوبی ایشیا کے امن و استحکام کو خطرے میں نہ ڈالے۔ ہم تصادم اور نہ ہی جنگ چاہتے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سنتاس معاہدے پر بین الاقوامی سیمینار سے خطاب، کہتے ہیں دریاؤں اور پانی کا تحفظ پاکستان کے لیے قومی سلامتی کا معاملہ ہے۔ پائیدار امن کا راستہ طاقت یا دھمکی نہیں بلکہ مذاکرات ہیں۔ پاکستان نے ہمیشہ خطے میں امن و استحکام کے فروغ کے لیے مثبت کردار ادا کیا۔ حالیہ تنازعات میں بھی پاکستان نے کشیدگی کم کرنے کی کوششیں کی ہیں۔ بین الاقوامی آبی معاہدوں کو سبوتاژ کرنا سنگین نتائج کا باعث بن سکتا ہے۔ بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی کے اثرات وسیع ہو سکتے ہیں۔ سرحد پار دریاؤں کے معاہدوں کو کمزور کرنے کی قیمت بھاری ہو سکتی ہے۔